बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब हबीब आज़म को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुदावंद कुद्दूस जल्लो आला ने अपने हबीब मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर दुश्मन की बुराई से महफूज रखा, लोगों की अजियत की मुदाफ़त की और उनको बुरी तरह हलाक किया। हत्ता कि अगर शैतान ने आपको अजियत पहुँचाने का कष्ट किया तो उसको मगलूब किया। हर इंसान के साथ शैतान काफिर है, लेकिन हुजूर को काफिर की मैयत से महफूज फरमाया। चुनांचे इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, जब तब्बत यादा आबी लहब नाजिल हुई तो अबू लहब की बीवी उम्मे जमील बिन्नत अबी सुफियान, जो सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त दुश्मन थी, सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आई, जबकि अबू बकर सिद्दीक आपके पास थे। जब अबू बकर ने उसको देखा तो अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये औरत बहुत यावा गो है, अगर आप यहाँ ठहरे रहे तो ये बकवास करेगी। हुज़ूर ने फरमाया, ये मुझे देख न सकेगी। वो आई और कहा, ए अबा बकर, तेरे साथी ने शेरों में मेरी हजू की। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, ऐसी बात नहीं, वो तो शेर कहते ही नहीं। उसने कहा, तुम मेरे नज़दीक सच्चे हो, और वापस चली गई। अबू बकर ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने आपको नहीं देखा? फरमाया, नहीं, मुझे जिब्राइल ने अपने पर्स से छुपा रखा था। बुखारी में जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा ग़ज़वा नजद लड़ा। जब हजूर वापस हुए तो मैं भी आपके हमरा था। आपने एक वादी में जिसमें खारदार बहुत दरख्त थे कैलूला फरमाया, जबकि आपके सहाबा किराम दरख्तों के साए में आराम करने लगे। सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कीकर के दरख्त के नीचे आराम फरमा थे। उसके साथ अपनी तलवार लटका रखी थी। सहाबा किराम थके मांदे थे, वो फौरन सो गए। अचानक जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको पुकार रहे थे। हम हाज़िर हिदमत हुए तो वहाँ एक आराबी बैठा हुआ था। हुज़ूर ने फरमाया, उसने मेरी तलवार मुझ पर हमला करने की गर्ज से म्यान से निकाली, जबकि मैं सो रहा था। मैं बेदार हुआ तो तलवार इसके हाथ में बरहना थी। उसने मुझे कहा, आपको मुझसे कौन बचाएगा? मैंने कहा, अल्लाह, वो ये बैठा हुआ है। फिर उसे कुछ न कहा। एक रिवायत में जाबिर बिन अब्दुल्ला ने कहा, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी मुहारिब के गज़वा से वापस हुए तो आपके पास गोरिस बिन हारिस आया और हुजूर के सर मुबारक के पास खड़ा हो गया और बोला, आपको मुझसे कौन रोकेगा? फरमाया, अल्लाह। तो उसकी तलवार उसके हाथ से गिर गई। फिर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके हाथ से तलवार पकड़ी और फरमाया, तू बता, तुझे मुझसे कौन बचाएगा? उसने कहा, आप अच्छे पकड़ने वाले हैं। फरमाया, क्या तू अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार करेगा? उसने कहा, नहीं, लेकिन मैं आपसे मुआहदा करता हूँ कि आपसे जंग ना करूँगा और ना उनकी मदद करूँगा जो आपसे बरसरे पैकार होंगे। फिर सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको छोड़ दिया। मुस्लिम ने अबू हुरैरा से रिवायत की कि अबू जहल ने कहा, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी मौजूदगी में अपना चेहरा ज़मीन पर लगाते हैं? लोगों ने कहा, हाँ। अबू जहल ने कहा, मुझे लात और उज़्ज़ा की कसम, अगर मैंने ये करते देखा तो उनकी गर्दन ज़मीन से रगड़ डालूंगा और चेहरा खाक आलूद कर दूंगा। चुनाचा वो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया जबकि हुजूर नमाज अदा फरमा रहे थे। तो उसने बुरा इरादा किया कि आपकी गर्दन शरीफ को पांव से अजियत पहुंचाए, तो अचानक उल्टे कदम पीछे की तरफ भागने लगा और दोनों हाथों से अपने आप को बचा रहा था। लोगों ने कहा, क्या हुआ? उसने कहा, मेरे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान आग से मुश्तिल खंदक थी और उसमें बहुत डरावनी शक्लें और पर थे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर अबू जहल मेरे करीब आता तो फरिश्ते उसके टुकड़े टुकड़े कर देते। बुखारी में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि एक शख्स मुसलमान हो गया। वो सूरह बकरा और आल इमरान पढ़ता था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वही लिखा करता था। वो मुर्तद हो गया, फिर लोगों से कहता फिरता था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही जानते हैं जो मैंने लिखा है। वो मर गया तो लोगों ने उसको दफन किया। सुबह हुई तो ज़मीन ने उसको बाहर फेंक मारा। लोगों ने कहा, यह मोहम्मद और उनके साथियों का फेल है, क्योंकि वो उनसे भाग निकला था, इसलिए इसकी कब्र खोल कर इसे बाहर फेंक दिया है। उन्होंने पहले से गहरा गड़ा खोदा। जब सुबह हुई तो ज़मीन ने उसको बाहर फेंक मारा। अब उनको यकीन हुआ कि ये लोगों का फेल नहीं और उसको ज़मीन पर ही फेंक रखा। सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मुर्तद हो जाने के बाद फरमाया था, ऐ अल्लाह, इसको तेरी ज़मीन जगा ना दे। बुखारी ने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
गुज़श्ता रात में नमाज पढ़ता था कि कवि तर खबीस जिन ने मेरी नमाज कता करने का इरादा किया, तो अल्लाह ताला ने मुझे उस पर कादिर किया। मैंने उसका गला घोंटा और उसको मस्जिद के सतून से बांधना चाहा ताकि तुम सुबह उसे देखो। फिर मैंने अपने भाई सुलेमान अलैहिस्सलाम का कौल याद किया, रब्बे हबली मुल्कन ला यंबगी लिअजदिम मिन बादी। फिर मैंने उसको ज़लील व रुस्वा करके छोड़ दिया। इमाम बुखारी ने उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत की, एक रात सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ ले गए। मुझे गैरत आई है। मैंने अर्ज़ किया, मेरे जैसी आप जैसे पर गैरियत क्यों नहीं करती? फरमाया, तुझे शैतान ने वसवसा दिया है। मैंने अर्ज़ किया, क्या मेरे साथ शैतान है? फरमाया, हाँ। फिर मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हर इंसान के साथ शैतान है? फरमाया, हाँ। मैंने अर्ज़ किया, आपके साथ भी है? फरमाया, हाँ, लेकिन मेरे रब ने मेरी मदद की है, वो मुसलमान हो गया है, मुझे अच्छा मशवरा देता है। उसकी दलील ये है कि हज़रत अब्दुल्ला उमर रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे आदम पर 2 खसलतों में फजीलत दी गई है। मेरा शैतान काफिर था, वो मुसलमान हो गया है। मेरी बीवियाँ मेरी मददगार हैं, जबकि आदम का शैतान काफिर था और उनकी बीवी ने उनकी मदद न की बल्कि उनके खिलाफ मदद की। बुखारी ने हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर कहने से पहले हमारी तरफ तवज्जो करके फरमाते, एक दूसरे के साथ मिलकर खड़े हो और रुकू व सुजूद में एतदाल करो, मैं तुमको पसे पुश्त देखता हूँ। अबू हुरैरा की रिवायत में इस तरह है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम ये देखते हो कि मैं यहाँ सिर्फ किबला ही देखता हूँ? अल्लाह की कसम, तुम्हारा खशू व हुजू, रुकू व सुजूद मुझ पर मख्फी नहीं, मैं तुमको पीठ के पीछे से देखता हूँ। मुस्लिम की रिवायत में है कि तुमको अपने बाद देखता हूँ। इमाम नबवी ने कहा कि बाज़ उलमा ने उसके ये मायने किए हैं कि मैं वफ़ात के बाद तुम्हें देखता हूँ, लेकिन ये मफ़हूम सियाक़ हदीस के मुवाफिक नहीं। इब्न जोज़ी ने उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत जिक्र की कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के अंधेरे में ऐसा देखते थे जैसे दिन की रोशनी में देखते थे। इमाम बुखारी ने सहल बिन साद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के रोज़ फरमाया, कल मैं एक शख्स के हाथ झंडा दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते हैं, वो खैबर का किला फतह करेगा। सुबह हुई तो फरमाया, अली कहाँ है? अर्ज़ किया गया, उनकी आंखों में दर्द है। फरमाया, उन्हें बुलाओ। वो तशरीफ़ लाए तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आंख पर लुआब डालकर फरमाया, ए अल्लाह, इससे सर्दी गर्मी दूर कर दे। वो उसी वक़्त तंदुरुस्त हो गए, गोया के दर्द था ही नहीं। हज़रत अली सर्दियों में गर्मियों का लिबास पहनते और गर्मियों में सर्दियों का लिबास पहना करते थे। एक जंग में कतादा इब्न नुमान की आंख तीर लगने से बाहर निकल आई। वो दरबार रिसालत में हाजिर हुए तो हजूर ने दस्ते अक़दस से पकड़कर उस जगह रख दी और उस पर लुआब दहन लगाया तो वो पहले से भी ज्यादा खूबसूरत हो गई और उनके फौत होने तक उसकी बिनाई कम न हुई। एक कुएं में लुआब डाला जिसका पानी कड़वा था तो वो मीठा हो गया। मुसैलमा कज़ाब ने यह सुना तो उसने एक कुएं में अपना थूक फेंका जिसका पानी मीठा था तो वो कड़वा हो गया। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदावंद कुद्दूस ने ऐसे अजीम मुकाम पर फाइज किया है जहाँ तक वहमो गुमान और नज़र फ़िक्र को रसाई नहीं। हर जीरू आपकी अजमत के आगे सरनगू है। तयूरो वखोश और हशरात अर्ज़ बल्कि जवामद आपकी नबूवत और रिसालत के मोतरफ हैं। हुज़ूर ने फरमाया, मैं वो पत्थर जानता हूँ जो मुझे सलाम अर्ज़ किया करते थे। बखैर राहिब ने कहा, मैंने दूर से देखा कि जिस काफिले में सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उसको तमाम शजर व हजर सजदा करते हैं, हालांकि ये नबी के बगैर किसी को सजदा नहीं करते। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम में तशरीफ़ फरमा हैं। गोया के अंधेरी रात में बद्र मुनीर सितारों में चमक रहा है। एक आराबी गो का शिकार किए हुए वहां से गुजरा जिसको वो ज़िबा करके खाना चाहता था। पूछा, ये कौन लोग हैं? लोगों ने कहा, ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। कहा जाता है कि वह नबी हैं। वो लोगों में से गुजरता हुआ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा हो गया और कहा, मुझे लात व उज़्ज़ा की कसम, मैंने कोई ज़ीरू शख्स नहीं देखा जो मुझे तुमसे ज्यादा मबगूज हो, और अगर मेरी कौम मुझे जल्दबाज न कहती तो मैं आपको कत्ल करने में बहुत जल्दी करता और तुम्हें कत्ल करके तुम्हारे गोरे काले लोगों को खुश करता और कुरैश को आराम पहुंचाता, क्योंकि आप हमारे माबूदों को गाली गलौज करते हैं। सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको पहचान लिया और फरमाया, तू बनी सुलैम से है। इस बात पर तुझे किसने आमादा किया है? तूने मजलिस में मेरा इकराम नहीं किया। अराबी ने लात उज़्ज़ा का जिक्र करते हुए कहा, गो हुजूर के आगे फेंक कर कहा, अगर ये गो आप पर ईमान ले आए तो मैं आपको नबी तस्लीम कर लूंगा। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा,
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے اجازت دیں میں اس کا سر اڑاؤں۔ حضور نے فرمایا اے عمر تم جانتے نہیں ہو کہ نبی بہت بردبار ہوتے ہیں۔ پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو کی طرف متوجہ ہوئے، فرمایا اے گو۔ اس نے واضح عربی زبان میں جواب دیا لبیک و سعدیک۔ حاضرین نے اس کا کلام سنا اور سمجھا، فرمایا اے گو تو کسی کی عبادت کرتی ہے؟ گو نے کہا میں اس ذات کی عبادت کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں میں ہے، زمین میں اس کی حکومت ہے، سمندروں میں اس کی راہ ہے، جنت میں اس کی رحمت اور دوزخ میں اس کا عذاب ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کون ہوں؟ گو نے کہا آپ پروردگار عالم کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، جو شخص آپ کی تصدیق کرے گا وہ کامیاب ہے، جو آپ کو جھٹلائے گا وہ خسارے میں ہے۔ عرابی نے کہا مشاہدے کے بعد مجھے خبر کی تلاش نہیں، میں گواہ ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے عبد اور رسول ہیں۔ اللہ کی قسم جب میں آپ کے پاس آیا تھا ستائش پر میرے نزدیک آپ سے زیادہ مبغوض کوئی نہ تھا، اور اب آپ مجھے سمع و بصر اور ماں باپ و اولاد سے زیادہ محبوب ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی حمد ہے جس نے میرے وسیلے سے تجھے ہدایت دی ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہودیوں کی گفتگو۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا یہودی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اے ابا القاسم ہم آپ سے 5 چیزیں پوچھتے ہیں، اگر آپ نے ان کا صحیح جواب دیا تو ہم آپ کو نبی تسلیم کر لیں گے اور آپ کی پیروی کریں گے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس پر عہد لیا جیسے یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے عہد لیا تھا۔ یہودی نبی کی علامت کیا ہے؟ فرمایا نبی کی آنکھیں سوتی ہیں، دل بیدار رہتا ہے۔ یہودی عورت کبھی لڑکی کو جنم دیتی ہے اور کبھی لڑکا، اس کا کیا سبب ہے؟ فرمایا مرد و عورت کے پانی جمع ہوتے ہیں، جس کا پانی رحم میں سبقت کر گیا، اگر عورت کا سبقت کر گیا تو لڑکی ورنہ لڑکا پیدا ہوگا۔ یہودی آپ نے سچ فرمایا۔ یہودیوں نے کہا یعقوب علیہ السلام نے اپنے پر کیا حرام کیا تھا؟ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعقوب علیہ السلام کو عرق نساء کا مرض تھا، اونٹوں کے دودھ کے سوا کوئی شے اس کے مناسب نہ تھی، اس لیے اونٹوں کا دودھ حرام کر دیا۔ یہودیوں نے کہا آپ نے سچ فرمایا ہے۔ یہودیوں نے کہا آپ یہ بتائیں کہ رعد کیا ہے؟ فرمایا رعد ایک فرشتہ ہے جس کے ہاتھ میں آگ کا کوڑا ہے، اس کے ساتھ وہ بادلوں کو زجر کرتا ہے اور جہاں اللہ کا حکم ہوتا ہے وہاں لے جاتا ہے۔ یہودیوں نے کہا آپ سچ فرماتے ہیں۔ یہودیوں نے کہا یہ آواز کیسی ہے جو بادل میں سنی جاتی ہے؟ فرمایا یہ کوڑا مارنے کی آواز ہے۔ یہودیوں نے کہا آپ نے سچ فرمایا ہے۔ یہودیوں نے کہا اب صرف ایک بات رہ گئی ہے، اگر آپ نے یہ بتا دیا تو ہم آپ کی اتباع کر لیں گے۔ ہر نبی کے پاس آسمان سے فرشتہ خبر لاتا ہے، آپ کے پاس کون خبر لاتا ہے؟ فرمایا میرے پاس جبرائیل آتا ہے، وہ آسمانوں سے خبر لاتا ہے۔ یہودیوں نے کہا یہ ہمارا دشمن ہے، یہ لڑائیاں اور جنگ لاتا ہے۔ اگر آپ میکائیل کا نام لیتے جو رحمت اور بارش لاتا ہے تو ہم آپ کی پیروی کرتے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی جو جبرائیل کا دشمن ہے وہ مرے، اس نے آپ کے قلب پر قرآن نازل کیا۔ علماء یہود نے حضور کی سخت مخالفت اس لیے کی تھی کہ اگر وہ آپ کی اتباع کرتے تو لوگوں سے جو وظائف وصول کرتے تھے ان سے وہ محروم ہو جاتے تھے۔ حضور نے فرمایا اگر 9 علماء یہود مسلمان ہو جاتے تو تمام یہودی مسلمان ہو جاتے۔ بیماروں کو شفا دینا، شفا دینے والا در حقیقت پروردگار عالم ہے، لیکن ہر بیماری کی دوا جو شفا کا سبب ہے یہ اسباب بھی اسی ذوالجلال نے پیدا کیے ہیں۔ پھر اللہ کا ہر فیصلہ نبی کی زبان پر ہوتا ہے، اس لیے نبی کی زبان سے جو ظاہر ہوتا ہے وہ در حقیقت اللہ کا کلام ہوتا ہے۔ ما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی، اس لیے نبی کی دعا اور لعاب میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ تعالیٰ نے یعلا بن مرہ سے روایت کی کہ میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ سفر میں تھا، راستے میں ہم ایک عورت کے پاس سے گزرے جو اپنے بچے کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بچہ بیمار ہے، نیند میں اسے کچھ ہو جاتا ہے، اس کا کچھ پتہ نہیں، اسے کیا ہوتا ہے؟ فرمایا یہ بچہ مجھے دو۔ اس نے بچہ حضور کے دستے اقدس میں کر دیا۔ حضور نے اس کو اپنے کچاوا کی لکڑی کے درمیان بٹھا کر اس کا منہ کھول کر اس میں 3 بار اپنا لعاب شریف ڈالا اور فرمایا بسم اللہ یا عبداللہ اخصا یا عدو اللہ، اے اللہ کے بندے اللہ کے نام سے کہتا ہوں اللہ کے دشمن ذلیل ہوں۔ پھر بچہ عورت کے حوالے کر دیا اور فرمایا واپسی میں ہم سے اسی جگہ ملاقات کرنا اور بچے کے حال سے ہمیں خبر دینا۔ یعلا بن مرہ نے کہا ہم واپس آئے تو اس عورت کو اسی جگہ پایا جبکہ اس کے پاس 3 بکریاں تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچے کا کیا حال ہے؟ عورت نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اب تک ہم نے اس سے کوئی بیماری وغیرہ محسوس نہیں کی۔
آپ یہ بکریاں ہمارے ہمراہ اپنے ہمراہ لے جائیں۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے یا اللہ اترو، ان میں سے ایک بکری اپنے ساتھ کر لو اور باقی 2 بکریاں اسے واپس کر دو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا، ایک عورت اپنا بچہ لے کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بچہ کھانے کے وقت بیمار ہو جاتا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سینہ کو دست اقدس سے مسح کیا اور دعا فرمائی۔ بچے نے کھانسی لی تو کالا جسم نکل کر بھاگ گیا اور بچہ صحت یاب ہو گیا۔ سبحان من جال نبی صلی اللہ علیہ وسلم شافین۔ قحط سالی دفع کرنا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا، ایک دن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کا خطبہ فرما رہے تھے کہ ایک شخص مسجد کے سامنے والے دروازے سے آیا جبکہ حضور خطبہ فرما رہے تھے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مویشی ہلاک ہو گئے، راستے منقطع ہو گئے، اللہ سے دعا کیجئے کہ ہم پر بارش برسائے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور فرمایا، اے اللہ ہم پر بارش برسا، اے اللہ ہم پر بارش برسا، 3 بار فرمایا۔ انس نے کہا، اللہ کی قسم، ہم آسمان پر بادل اور نہ بادل کا ٹکڑا اور نہ کوئی اور شے دیکھتے تھے۔ مطلب بالکل صاف تھا، ہمارے اور صلا پہاڑ کے درمیان کوئی گھر اور حویلی نہ تھی۔ صلا کے پیچھے ڈھال کی مثل تھوڑا سا بادل ظاہر ہوا، جب وہ آسمان کے درمیان آیا تو پھیل گیا، پھر برسا۔ انس نے کہا، اللہ کی قسم، ہم نے 6 روز تک سورج نہ دیکھا۔ پھر آئندہ جمعہ ایک شخص اسی دروازے سے آیا جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر شریف پر کھڑے خطبہ دے رہے تھے۔ وہ سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مال ہلاک ہو گئے، راستے منقطع ہو گئے، اللہ سے دعا کیجئے کہ بارش روک دے۔ انس نے کہا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور فرمایا، اے اللہ بارش ہمارے ارد گرد ہو، ہم پر نہ ہو۔ اے اللہ ٹیلوں، پہاڑوں، اونچی جگہوں، ندیوں اور درختوں کے اگنے کے مقامات پر بارش ہو۔ انس نے کہا، بارش منقطع ہو گئی اور ہم باہر نکلے جبکہ ہم دھوپ میں چل رہے تھے۔ بخاری۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔